वालेकुम व्यूअर्स सकते हैं ट्रैफिक के फुल जाम है और यहाँ कुछ इतलात मिली हैं कि के खिलाफ आजकल ने बहुत ज्यादा लाइट का बंद करना, यानी 5 मिनट के लिए लाइट आती है तो 2-2 घंटे नहीं होती, तो उसी यहाँ ट्रैफिक बिल्कुल जाम है। कुछ लोगों ने रोड बंद किया हुआ है। चलते हैं हम उसी तरफ के, क्या सिलसिला है, इंतजामिया क्या सूरत हाल है। वैसे हमारी मालूमात के मुताबिक तो यहाँ पहुंच गए हैं तो बाकी हम जगह पे पहुंच के उसके बाद फिर आगे जो भी सूरत हाल है। तो बहरहाल ये है कि रोड खोल दिया गया है, लोग साइड पे बैठे हुए हैं, ये सभी मालूमात करते हैं इंतजामिया क्या कहती है। डीएसपी जो है वो यहाँ मौके पे मौजूद हैं। पहले डीएसपी साहब से ही बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम सर। सर कैसे हैं जनाब? सर क्या सूरत हाल है, क्या मसला है यहाँ? बस रोड लोकल मकामी लोगों ने बंद किया था बिजली के खिलाफ, अनशेड्यूल्ड लोड शेडिंग के खिलाफ। तो उनसे एसी साहब की मुज़ाकरात हम कर रहे हैं। रोड हमने खुलवा दिया है, रोड आज़ाद है, बाकी मुज़ाकरात कर रहे हैं। एसडीओ साहब को बुला रहे हैं, उनको यकीनदहानी कराएंगे कि अनशेड्यूल्ड लोड शेडिंग नहीं होगी। शुक्रिया सर। कुछ इतलात मिली थी कि यहाँ पे किसी जो एहतजाज करने वाले में से किसी को हार्ट अटैक वगैरह हुआ, कुछ इस तरह? नहीं, हमें कोई इतला नहीं है, ऐसी कोई बात नहीं हुई। ठीक है, थैंक यू। तो बहरहाल व्यूअर्स, जैसे कि डीएसपी साहब ने बताया कि जी ऐसी कोई सूरत हाल नहीं है, जैसे मैंने आपसे जिक्र किया था कि जी इस तरह का मामला है। थोड़ा सा मैं देखो गल मुकल नहीं देने ना, मैं ना कि गल आखी मेरे दफ्तर च आओ, मैं वापडे ले भी बुलाना उसे बह गई कोई गल होसी ना यार। देखो देखो लोकां तकलीफ देने नाल बरखुरदार पाकिस्तान दे प्राइम मिनिस्टर और मिनिस्टर जो इलेक्ट्रिसिटी दे ये दोनों क्या कहते हैं कि पाकिस्तान में 2 घंटे करो तो लोड शेडिंग नहीं, इस वक्त लोड शेडिंग उसी तसी जितने भी लोग इन्होंने फायर कर सा, इसका मतलब है कि सी होगी पाकिस्तान जैसा नहीं, यहाँ सी पाकिस्तान जैसा। और ऐसे अगो जेडे असा बैठ दे इंतजामिया हो हम उस पे भी सिचुएशन है सर। वो देसी भी आते ना सर, रुपए से इस्लामाबाद की बिजली पारा और बिजली तक घर वाली भी ना मिले, ये तो इंसाफ नहीं ना। 25 रुपए यूनिट है, 500 रुपए बिल आंदी है, 1200 रुपए टैक्स आंदा है। बाकी तो किसी बंदे कोई परेशानी नहीं, गरीब तबका जितने सारे की तो बड़ी परेशानी है। और से तुसी कोई हाल करो उन्हें कितना मंगा लो, उन्हें राना कटसो मजीद एहतजाज होसी। ठीक है, लोगों की भी परेशानी है, तुसंग भी परेशानी है, असंग भी परेशानी। इस साल तुसी करसो, असी सिर्फ तुसा तक जो लगते हैं। तुसी वावड़ा ले फोन करो, बुलाओ, एदा आवे तो ते सामने जिड़ी गल भी होई कर सुने। 2 घंटे तुसी आदे शेड्यूल है दरबंद मुलोगा का सखाते भी चीनी बिजली उस आंदी है तो जुलदी है। लोगों ने निके निके बच्चे पूरी तहसील का मसला है, लोगों ने यूपीएस बंद हो गए। और भाई मैं ये कह रहा हूँ उनका शेड्यूल 2 घंटे का है, बिजली वो कहते हैं जी हमारी 18 घंटे नहीं होती। मैं ये बात कर रहा हूँ, ये तो नहीं कह रहा हूँ 2 घंटे में मतलब है। अगर पेशावर से बुलाए तो हमारे एमपीए साहब क्या कर रहे हैं, एमएलए साहब क्या कर रहे हैं? एमपीए की सूबे में हुकूमत है, वो कहें पेशावर वालों को ना। तो फिर एमपीए साहब वालों को इधर बुला के इधर बात करते हैं।
चलो जी मुनासिब ਜਿਹੜੀ ਅਸਾਂ ਨਹੀਂ ਕਰਦੇ ਦੀ ਗੱਲ ਹੈ ਤੇ ਅਸੀਂ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਬੁਲਾਓ ਇਹ ਤਾਂ ਸਾਹਮਣੇ ਜਿਹੜੀ ਗੱਲ ਹੋਵੇ ਤਾਂ ਗੱਲ ਕਰਨ ਤੇ ਠੀਕ ਹੈ ਨੋ ਇਹ ਆਵਾਮ ਗਲਤੀ ਹੈ ਦੁਬਾਰਾ ਇਜਾਜ਼ ਕਰਸੀ ਉਹ ਐਸੀ ਨੂੰ ਤਾਂ ਪਤਾ ਕਰਦੇ ਥੇ ਐਵੇਂ ਸਭ ਲਾ ਫਿਰ ਤੁਸੀਂ ਆਸੋ ਪਾਰਕ ਫਿਰ ਪਰੇਸ਼ਾਨੀ ہے تو انہیں بلاؤ اتنی بلاؤ جڑی گل بھی ہے کر چھوڑو بس گل ختم کوئی ایک بندہ یہ ثابت کرے کہ گریڈ اسٹیشن کو لکڑ جلدی ہے گریڈ اسٹیشن کو گیس جلد ہے وہ بجلی دے کاندھی بھی ہیں بجلی دا تندور بھی چلانے ہیں اے سی بھی چلانے ہیں سیالے بھی دفتر چلتے رہو 5 آدمی سر 7 مکان ہیں 8 مکان ہیں سارے میں بجلی چلتی ہے سارے میں بجلی چلتی ہے صرف اس ہنستے نہیں ہنستے موج مستی ہے وہ تو واپڈے میں نکے تو نکے لیول تو ملازم ہوتی موج مستی ہے گریڈ میں اندر یہ تو صرف اسی تباہ کیتے ہیں کم کاروبار اسی بند کر کے بیٹھ دیا اصل سن فرنیچر کا کارخانہ چلانے کاریگر سو بجے آنے بیٹھتے ہیں 1 بجے اٹھ کے چلتے رہنے ہیں لوگوں کا ساڈر دینے اسی کی ہیں رنگ نو سی فرنیچر نہ بڑھاتے رنگ نہ کراتے اسی کس طرح سسٹم چلا سا کاریگر پکھنا مر دین ایک ہفتہ ہو گیا انہوں نے مزدوری نہیں کی تھی عوام دا بڑا مسئلہ ہے اسی لوگ ہمیشہ واسطے ذلیل ہوندے رہے ہیں یعنی دیکھو سٹور تا جلو پھر لینے بینکا بھی جلو پھر لینے ہر نظام بھی لینے سر ایک تے ازلالت ہے راتی بچی کے دیدی بیٹھی دیونے ماما پریشان پینا پریشان اسی پریشان 2 بجے تک اسی بیٹھی دیونے صبح پھر کاروبار تانے ہیں غریب لوگ ہیں دکانہ بند کر کے احتجاج کیتا یہ تسی اساں بس تسی اساں کوئی دسو کہ یہ تسی بھی حل کرو تو انشاءاللہ اسی اس کا مکا کے جی ویورز یہ صورتحال ہے تازہ ترین یہاں اسسٹنٹ کمشنر کی حسد خان صاحب بھی پہنچ چکے ہیں اور ڈی ایس پی او کی طاہر قریشی صاحب بھی پہنچ چکے ہیں اور ایس ڈی او کو انہوں نے کال کی ہے وہ یہاں پہ آتے ہیں بہرحال مذاکرات ان کے جاری ہیں اور یہ ایک اچھا سائن ہے کہ روڈ جو ہے انہوں نے کھلوا دیا ہے اور یہاں کے جو مقامی نوجوان ہیں ان کا کہنا یہ ہے کہ جی صرف 24 گھنٹے میں 2 گھنٹے لائٹ ہوتی ہے اور آپ سب کے سامنے ہے تو یہ جو فورس لوڈ شیڈنگ ہے جس کا کوئی شیڈیول نہیں ہے یعنی 24 گھنٹے میں 2 گھنٹے لائٹ کا ملنا اور بل بھی پورے پے کرنا اور اس کے ساتھ ساتھ جو ان کے ٹیکسز ہیں وہ بھی سارا کچھ ہونا بہرحال اسی کے لیے عوام سراپا احتجاج ہے لیٹس سی ہمارے ساتھ رہیے گا کچھ دیر بعد دوبارہ ہم لائیو آتے ہیں جب تک آپ نے یہ ویڈیو شیئر کرنی ہے تھینک یو اللہ حافظ